What is just in time? Just in time is basically a philosophy which not only targets the inventory. Misnomer है कि just in time सिर्फ inventory को zero inventory पे लेकर जाता है, but actually just in time की philosophy basically states के जो waste है उसको eliminate किया जाए. अब वेस्ट एलिमिनेट करने का तरीका है बेसिक जो इन्वेंट्री है दैट यूजुअली हाइड्स वेस्ट और डिसरप्शंस इन द सिस्टम. और इन्वेंट्री को जस्ट इन टाइम फिलॉसफी के अंदर कंसिडर किया जाता है एज इविल इन द प्रोडक्शन सिस्टम. व्हाई? बिकॉज इट हाइड्स वेस्ट, डिसरप्शंस in the system, inefficiencies in the system. तो वेस्ट को एलिमिनेट करने के लिए क्या करना पड़ता है? इन्वेंट्री को रिड्यूस करना पड़ता है सो दैट वेस्ट विजिबल हो और उसको एलिमिनेट किया जाए. इसलिए वो इन्वेंट्री फोकस में आ जाती है, उसको जीरो की तरफ लेकर जा रहे होते हैं इन्वेंट्री को. बट एक्चुअल फोकस इज टू एलिमिनेट ऑल टाइप ऑफ वेस्ट. ब्रॉड व्यू अगर हम देखें तो जस्ट इन टाइम बेसिकली एनकम्पसेस द होल ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन एंड नॉट जस्ट द प्रोडक्शन एरिया और मैन्युफैक्चरिंग एरिया. इट एनकम्पसेस होल ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन और हर पूरे ऑर्गेनाइजेशन के अंदर वेस्ट की एलिमिनेशन को टारगेट किया जाता है. जस्ट इन टाइम was originated in 1960 in Japan. जापान में एक ऑटोमोबाइल मैन्युफैक्चरिंग कंपनी ने ये जस्ट इन टाइम फिलॉसफी को अपनाया और उसके बेसिस के ऊपर जस्ट इन टाइम का सिस्टम डेवलप किया और उसके बेसिस के ऊपर उसकी प्रोडक्शन अपनी शुरू की. इन 1974 ओपेक जो ऑयल के ऑर्गेनाइजेशन है उसने जितने भी वेस्टर्न कंट्रीज थी उसको ऑयल देना बंद कर दिया, जिसके बेसिस के ऊपर जितनी भी ये ऑटोमोबाइल मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज थी पूरी दुनिया में वो सारी की सारी लॉस में गई एक्सेप्ट फॉर दिस कंपनी जिसने जस्ट इन टाइम इम्प्लीमेंट किया हुआ था अपनी ऑर्गेनाइजेशन में. और उसके बेसिस के ऊपर वो रिसर्चर्स के, एकेडमिशियंस के, जो ऑटोमोबाइल मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज हैं उनकी नजरों में आई कि व्हाई दिस कंपनी मेड प्रॉफिट एंड रेस्ट ऑफ द कंपनीज ऑल ओवर द वर्ल्ड वेंट इनटू रेड. और वो उस बेसिस के ऊपर फिर उनको ये जस्ट इन टाइम जो है फिलॉसफी और सिस्टम नजर आया और वो इन 70s प्रोमिनेंस में आया वर्ल्ड वाइड. तो अब दुनिया के अंदर इसको इम्प्लीमेंट किया जा रहा है. अब ब्रॉड व्यू ये है कि जो एंटायर ऑर्गेनाइजेशन है उसका एक ही फोकस होना चाहिए एंड दैट इज कस्टमर सर्विस. कस्टमर को सर्व करना इज द प्राइम ऑब्जेक्टिव ऑफ एन ऑर्गेनाइजेशन. जस्ट इन टाइम बिलीव्स इन सिंप्लिसिटी. उसके जितना भी सिस्टम है वो सिंपल है. उसके अंदर जो ऑर्डर प्लेस होता है इट इज नॉट थ्रू सम पेपर वर्क्स बट सिंपली सम सिग्नल इज जनरेटेड जिसके बेसिस के ऊपर वो ऑर्डर रिसीव किया जाता है और उसके बेसिस के ऊपर प्रोडक्शन शुरू हो जाती है. जस्ट इन टाइम फिलॉसफी बिलीव्स इन कंटिन्यूअस इम्प्रूवमेंट. इसको काइजन फिलॉसफी भी कहते हैं. कंटिन्यूअस इम्प्रूवमेंट इन द सिस्टम. फॉर एग्जाम्पल जो वेस्ट एलिमिनेशन है वो किस तरह होगी? इट इज नॉट थ्रू बेसिकली कि जी वन टाइम आपने इन्वेंट्री को जीरो पर ले आए और देखा कि कौन सी वेस्ट हैं और उन सबको आप एलिमिनेट करने लगे. इट इज नॉट पॉसिबल लाइक दैट, क्योंकि जब आप इन्वेंट्री को एकदम जीरो पर लेकर आएंगे तो एक नहीं बेतहाशा इश्यूज सामने नजर आएंगे और उनमें से किसको आप एलिमिनेट करें वो एक प्रॉब्लम क्रिएट कर जाएगा. इसलिए ग्रेजुअली इसको रिड्यूस किया जाती है इन्वेंट्री, जिससे जो वेस्ट है वो विजिबल हो जाती है, डिसरप्शंस विजिबल हो जाती हैं
انفیشنسیز ویزیبل ہو جاتی ہیں، اور اس بیسس کے اوپر پھر ان ویسٹ کو، ڈسرپشنس کو، انفیشنسیز کو ایلیمنیٹ کیا جاتا ہے سسٹم کے اندر سے. اینڈ دین اگین ریڈیوس کی جاتی ہے انوینٹری، اینڈ اندر ویسٹ از براٹ ان سائٹ، اس کو ویزیبل کیا جاتا ہے اور پھر اس کو ایلیمنیٹ کیا جاتا ہے. تو یہ کنٹینیوس امپروومنٹ ہے اور گریجول امپروومنٹ ہے. لائک آئی سیڈ، ویزیبلٹی، ویسٹ اگر ویزیبل نہیں ہوگا تو آپ اس کو ایلیمنیٹ نہیں کر سکیں گے. تو یہ ایک طریقہ جو میں نے ابھی بتایا ہے کہ ویزیبل کرنے کا طریقہ ہے کہ یو ریڈیوس انوینٹری. فار ایگزامپل 20,000 یونٹس کی انوینٹری مینٹین کر رہے ہیں، 1,000 سے اس کو ریڈیوس کی، 19,000 ہوئی، دیکھا کہ فلو میں، مٹیریل فلو میں کوئی پرابلم تو نہیں ہے، اسموتھ ہی ہے. اگر اسموتھ نہیں ہے تو دیر از سم ایشو، وہ نظر آیا، اس کے بیسس کے اوپر اس ایشو کو، اس کے کاز کو ریموو کیا، اور جب وہ مٹیریل فلو اسموتھ ہوا پھر انوینٹری کو تھوڑا ریڈیوس کیا، اندر ڈسرپشن اور ویسٹ اور انیفیشنسی سامنے آئی، اس کو ریموو کی، اینڈ سو آن. تو ویزیبلٹی از امپورٹنٹ کہ ویسٹ جو ہے وہ ویزیبل ہو تو اس کو ریموو کیا جائے. اندر جو فیکٹر ہے دیٹ از فلیکسیبلٹی. فلیکسیبلٹی کیونکہ انوائرمنٹ چینج ہو رہا ہے، جسٹ ان ٹائم بلیوز ان فلیکسیبلٹی. اس کے جو ورکرز ہیں وہ فلیکسیبل ہونے چاہیے، مور دین ون جاب دے کین پرفارم، ورسٹائل ہونے چاہیے، تو اس کے فلیکسیبلٹی انکریز ہوتی ہے. اسی طرح اکوپمنٹ، فلیکسیبل اکوپمنٹ ہونا چاہیے، کیونکہ فلیکسیبلٹی از دا ون جو کہ انوائرمنٹ میں جو چینجز ہیں اس کو اڈیپٹ کرنے میں آسانی پیدا کرتا ہے. اس لیے فلیکسیبلٹی از اندر امپورٹنٹ فیکٹر جس کو جسٹ ان ٹائم فلاسفی اپنے اس کے اندر سسٹم کے اندر اس کو انکارپوریٹ کرتے ہیں.